वेलकम बैक जी नाज़रीन, मैं ब्रेक से वापस आ चुकी हूँ और आते ही मैं हो गई एकदम, मेरा मैं जो है वो अटक गया है। अक्सर बाज़ दफ़ा ना आप सुबह सुबह या तो आपकी नींद पूरी नहीं होती तो आप भरपूर तरीके से बोल नहीं सकते, इसलिए कहा जाता है कि रात की नींद लें, रात को टाइम से सोएं ताकि सुबह आप टाइम पे उठें, आप एक्टिव हों, आपके अंदर एनर्जी होनी चाहिए, आप अच्छे से काम भी कर सकेंगे, काम पे ध्यान भी दे सकेंगे। तो इसलिए रात को जल्दी सोना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 12 बजे बहुत लेट हो जाता है, मैं 12 बजे से पहले सो जाती हूँ और फिर अपने टाइम पे सुबह उठ जाती हूँ। अच्छा जी, दूसरा सेगमेंट हमारा स्टार्ट हो चुका है। अगर आप हमें लाइव कॉल करना चाहें तो लाइव कॉल करने के लिए आपकी टीवी स्क्रीन पे हमारे फ़ोन नंबर है। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं मुसर्रत नियाज़ी साहिबा, जो कि बहुत टाइम के बाद मेरे शो पे आई हैं। तो मैंने कहा आप कहाँ चली गई थी, तो आज मुलाकात होगी, आज बहुत सारी बातें होंगी उनसे। उनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अच्छा जी, पीटीआई से भी हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं, उनका नाम है इरफान उल्लाह नियाज़ी साहब, उनको भी वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? सर बड़े खुश नज़र आ रहे हैं, क्या कोई खुशी की खबर लेके आए हैं? हमें भी खुश करें ना। नया पाकिस्तान बना रहे हैं और हम खुश हो गए इंशाल्लाह। हाँ, मैं ये कह रही हूँ कि हमें आवाम को भी खुश करें। खुश है, बिल्कुल सारी आवाम खुश है। जबरदस्त। अच्छा जी, आज हम कराची के मसाइल पर बात करेंगे कि कराची के जितने मसाइल हैं, अब मैं जब भी लोगों से बात करती हूँ या जो भी सुनने को मिलता है मुर्तज़ा वहाब साहब से, लोग अब थोड़ा थोड़ा नाराज़ होना शुरू हो गए। क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, क्योंकि एक उनकी जो उन्होंने तकरीर की थी उससे लोगों के अंदर एक उम्मीद जागी थी, और अब जब मैं बात करती हूँ किसी से तो वो ऐसे लगता है कि अब नाराज़ हैं उनसे। क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एनी बात दरअसल ये नहीं कि लोग नाराज़ हैं, लेकिन किसी भी चीज़ को मैं समझती हूँ कि यहाँ कराची के अंदर स्पेशली मैं नहीं समझ सकती, मैं क्या आप हो या यहाँ जो भी कराची के रिहायशी लोग मौजूद हैं वो इस चीज़ को बता सकेंगे कि जितना भी टाइम पीरियड रहा है, ना कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यहाँ पे चेयरमैन रहा है, ना नाजिम रहा है, ना मेयर रहा है। मतलब इस शहर कराची की बात कर रही हूँ, यूसिस लेवल की बात नहीं कर रही हूँ। तो फर्स्ट टाइम अगर एडमिनिस्ट्रेटर कराची के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आया है तो उसने डिलीवर करना शुरू किया है। वो शख्स है कि गली मोहल्लों में आप जाके देखें, जब वो विजिट कर रहा होता है, जहाँ देख रहा होता है कि बहुत ज़्यादा ख़राबी है तो उनके सीसी फ्लोरिंग करवा रहा है, रोड्स बनवा रहा है। इवन के वो छोटी छोटी गली मोहल्लों में पहुँच कर भी अगर कोई कंप्लेन कर देता है डायरेक्टली भी तो वो कहता है मैं यहाँ मौजूद हूँ और उसको फिल फॉर कंप्लीट और फिल फॉर बेहतर होना चाहिए। वो इस लेवल पे काम कर रहा है क्योंकि वो ग्रास रूट लेवल का है। उसकी वालदा ने भी सारी जिंदगी अवाम में बैठकर, अवामी खातून थी, अवामी पार्टी से उनका ताल्लुक था और वो डिलीवर करती रही हैं। मैं समझती हूँ कि यंगस्टर है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए वो काम नहीं कर रहा, अवाम के लिए वो काम कर रहा है और उसकी जो सही मायनों में गिरफ्त है वो अवाम के लिए। और मैं नहीं समझ सकती हूँ कि लोग नाराज। देखें, जहाँ अच्छा काम होने जाएगा, जहाँ अच्छा काम होने जाएगा, फर्ज करें कि आपके पास जो है ना आपके एरिया में डस्टबिन मौजूद हैं, बिन मौजूद होने के बावजूद अगर आप थ्रू आउट कर रहे हैं अपना घर का कूड़ा करकट, तो उसके ऊपर कोई आपको पूछ कुछ करेगा या उस पर कोई बात की जाएगी। या आप जॉब्स पे आम लोगों को आदत हो चुकी थी, जितने केएमसी और डीएमसी के लोग हैं उन्हें आदत थी कि घर में बैठ के सैलरीज लेने की, तो उन्हें इन्होंने आके यूटिलाइज किया है कि उन्हें वार्न किया है कि आप काम करेंगे, आप जो सैलरीज ले रहे हैं वो लोगों की खिदमत के लिए ले रहे हैं। तो सारी सी बात है, उन्हें अपडेट किया जाएगा, उनसे पूछ गुछ होगी, तो ऐसे लोग तो नाराज होंगे। यानी उनके लिए तो मैं कुछ नहीं कह सकती, लेकिन मैं नहीं समझ सकती कि लोग उनसे नाराज हैं। अच्छा ठीक है, आप क्या कहना चाहेंगे इस पर? मैं तो ये कहूँगा कि आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि उनके आते ही लोग नाराज होना शुरू हो गए। क्योंकि लोग तो समझ गए, बज़ाहिर पढ़ा लिखा है, उन्होंने कहा कि हम एक बंदा दे रहे हैं कराची के लिए, लेकिन बिहाइंड द सीन स्टोरी वही है कि करप्शन, कि वो आते ही उन्होंने देखा कि कहाँ से मैंने माल बटोरना है, तो वो अपने सिस्टम में शुरू हो गए। तो लोगों को पता चला कि डिलीवर करना नहीं है, करप्शन करनी है इन्होंने। जैसे इनके बड़ों ने सिंध का हाल किया हुआ है, जैसे इन्होंने लड़काना का हाल किया हुआ है, जिस लड़काना वालों के नाम पे ये जी रहे हैं, या सियासत इनकी, या यूँ कहें कि इनकी दुकानें चमकी हुई हैं, वहाँ जाके हालात देख लें आप, शहर के हालात देख लें आप, डकैतियाँ चोरियाँ बढ़ती चली जा रही हैं।
اس سلسلے میں میں کہتا ہوں عمران خان نے بہت زبردست اسٹیپ اٹھایا کہ ان کے 6 آئی جیز مطلب پورے ڈی آئی جیز سارے چینج کر دیے. کوئی کے پی کی سے آ گیا, کوئی کہاں سے آیا, تاکہ یہاں پہ معاملات. کراچی ایک انٹرنیشنل سٹی ہے کہ وہاں جو جتنی بڑھتی ہوئی روڈ پہ کھڑے ہو رہے ہیں, سنیچنگ ہو رہی ہے, گھر گھر ڈکیتیاں ہو رہی ہیں, تھوڑی تھوڑی چیزوں پہ لوگوں کو وہی مار دھاڑ شروع ہو رہی ہے. تو اس کو روکنے کے لیے, کیونکہ انہوں نے تو روکنا نہیں ہے, انہوں نے اپنا وتیرہ بنایا کہ کوئی بات نہیں, لوٹو کھسوٹو جیسے انٹیریئر سندھ میں ہو رہا ہے, یہ بیسیکلی کراچی کو بھی اپنا انٹیریئر سندھ بنانا چاہ رہے ہیں. اچھا میں ایک چیز یہاں پہ سوری آپ کی بات وہ کر رہی ہوں, آپ نے کہا کہ چوری ڈکیتی, تو آپ نہیں سمجھتے کہ جب مہنگائی بڑھتی ہے تو کرائم بڑھتا ہے؟ مہنگائی جتنی بڑھ چکی ہے, بھوکا تو کوئی اپنے بچوں کو نہیں سلائے گا, اگر جاب لیس ہوگا تو بھوکا نہیں سلائے گا, پھر اس کو یہ چیز زیادہ آسان لگتی ہے. دیکھیں ہمارے رب کا حکم ہے کوئی بھوکا نہیں سوئے گا انشاءاللہ. تو اس سلسلے میں ہمارے کراچی میں ہی بہت سارے سینٹر ایسے بنے ہوئے ہیں. ہمارے احساس کے پروگرام کے تحت سیلانی کے ساتھ مل کے ہم نے سینٹر ایسے بنائے ہوئے ہیں جہاں لوگوں کو عزت سے 3 وقت کی روٹی مل رہی ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے اسٹیشنز ہیں کہ ایک غریب آدمی کو عزت سے, بغیر انہوں نے لکھ کے رکھا ہوا ہے کہ کوئی زکوٰۃ کے پیسوں کی نہیں ہے, یہ آپ ہرا کے کھائیں. دیکھیں دوسری جگہ کے مہنگائی ایک عنصر ہے پوری دنیا میں. آپ بتائیں کون سی کنٹری ایسی ہے, یہ تو ترقی یافتہ ملک, ان کا حال آپ دیکھیں کتنا برا ہو چکا ہے. ہم تو بالکل ترقی پذیر ممالک ہیں اور انتہائی غریب اس پہ آ رہے ہیں. انہوں نے جو قرضہ لوٹ کسوٹ کے لیا اس پہ ہم اپنے آپ کو بہت مشکل سے سروائیو کر رہے ہیں. تو مہنگائی کا تو عنصر آنا ہے. پورا 1.5 سال سے زیادہ ہو چکا ہے, پورا ملک ہمارا کووڈ زدہ ہوا ہے, پوری دنیا میں اس چیز کا اثر جا رہا ہے. لیکن جس طرح اس پہ ہم پھر بھی اپنے آپ کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے, جس طرح بھی کپنگ ہمارا احساس راشن پورٹل ہم شروع کر رہے ہیں کہ اس میں لوگ تقریباً 3 کروڑ خاندانوں کو وہ اس کا راشن پورٹل دیا جائے گا. اس 3 کروڑ خاندانوں سے آپ سمجھ لیں کہ کم سے کم پاکستان کے 10 سے 11 کروڑ کے جو لوگ ہوں گے وہ مستفید ہوں گے اس سے. تو کوشش گورنمنٹ کی بالکل جاری ہے. اس میں ہم بالکل اس معاملے میں بالکل کسی معاملے میں گھبرا ہی نہیں رہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا ایک کپتان ایسا شخص ہے جو مشکل وقت میں بھی اچھا کھیل کھیلتا ہے. اور وہ جس طرح ریسنٹلی آپ پچھلے ہفتے دیکھیں ایک ایسا سینیریو بنایا کہ سارے بلوں سے نکلے اور اچھل کود شروع کر دی کہ یہ اب گیا. لیکن الحمدللہ کل انہوں نے پھر اپنے منسٹر سے تمام ان کو پھر حوصلہ دیا کہ آپ لوگ بالکل ہمت کریں اور فرنٹ فٹ گھبرانا نہیں ہے. گھبرانا تو ہے ہی نہیں نا, ہم نے گھبرا گئے تو پھر کیا سر میں اب گھبرا دیکھیں نہیں گھبرائے نہیں. دیکھیں میں اب گھبرا گئی. پیٹرول دیکھے, آئل دیکھے, چینی دیکھے, جب میں باہر جاتی ہوں نا لوگوں کے آنسو آپ نے سوشل میڈیا پہ ویڈیوز پہ عورتوں کے دیکھے. یہ 2-4 اگر پورے مطلب 23 کروڑ عوام میں اگر 10 لوگ آ رہے ہیں, 15 جو مینوپلیٹ ہو کے ان کو بٹھایا جاتا ہے سوشل میڈیا پہ, تو میں سمجھتا ہوں پوری 23 کروڑ عوام آج بھی عمران خان پہ امید لگا کے بیٹھی ہے اور ان کو پتہ ہے یہی شخص ہے صادق و امین جو ہمیں انشاءاللہ مشکل بحرانوں سے نکالے گا. اور ورنہ آنے والے تو آپ کو پتہ ہے لوٹ کسوٹ, جیسے آپ نے شروع میں ہی کہا کہ جی مرتضی وہاب سے لوگ اب خوش نہیں ہیں. خوش کیسے ہوں گے, انہوں نے اپنا کام شروع کر دیا لوٹ کسوٹ والا, تو خوش. لیکن عمران خان سے آج بھی عوام خوش ہے, امید پہ ہے, اور انشاءاللہ تعالی جو ہم نے اپنے وعدے کیے تھے وہ ہم ابھی بھی 2 سال باقی ہے, اتنا مطلب ہم ان کو ڈیلیور کریں گے انشاءاللہ تعالی, اور کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ میں نے مہنگائی کی بات کی, پھر انہوں نے کہا کہ یہ آئی جیز یہاں پہ آگے کرائم چوری ڈکیتی ہو رہی, تو میں نے آگے سے یہ بات کی کہ جب مہنگائی بڑھے گی تو کرائم بڑھے گا. تو اس پہ یہ ساری ڈیٹیل میں بات ہوئی ہے, اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پیپلز پارٹی کی طرف سے کیا اب آ رہا ہے جواب؟ دیکھیں میں بات پیپلز پارٹی کی نہیں کروں گی. میں اگر پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہی ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ میں صحیح معنوں میں عوام کی نمائندگی کر رہی ہوں. تو میرے بھائی نے اتنی تھوڑی دیر میں جو لطیفے سنائے ہیں اس سے لطف اندوز آپ بھی ہوئی, اور جتنے سننے والے میرے بہن بھائی ہیں وہ بھی لطف اندوز ہوئے. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں انہوں نے کہا گھبرانا نہیں ہو, خدا کا واسطہ ہے ہمیں گھبرانے وبرانے کو چھوڑیں. جو کہہ رہا ہے نا میرا بھائی, آنے والے 2 سال ابھی ہمارے پاس موجود ہیں اور ہم ڈیلیور کر لیں گے.
कहते हैं पंजाबी का एक मुहावरा है, जड़े थे भेड़े और लाहौरी भेड़े। तो जो अभी 3 साल भेड़े थे वो 2 साल जो है ना में क्या करेंगे, बल्कि और ज्यादा भेड़े हो जाएंगे। देखिए सिलसिला, देखिए मैं भेड़े का मतलब बुरे, बुरे सारी बात है, वो व्यूअर्स सुन रहे हैं, ट्रांसलेट भी कर लेते हैं, कुछ लोग कॉल कर दें तो बता दिया हमने। देखिए मैंने इसलिए कहा था पंजाबी का मुहावरा। देखिए एक छोटी सी और बड़ी मुख्तसर सी बात है, ऐनी समझने वाली बात है। देखिए हमारे पास चीनी आउट ऑफ रेंज हुई है जी, ठीक है। उसकी वजह दुनिया में पाकिस्तान जो है ना, जो गन्ने की पैदावार है हमारे दुनिया में, हम पाकिस्तान 5वें नंबर पे है, ठीक है। इसी तरह से गंदम जो है ना, गंदम में हम लोग 8वें नंबर पे, इनको खुद कफील है दुनिया भर में। मैं पाकिस्तान की या एशिया की बात नहीं करी। चावल में भी जो है ना हम लोग 10वें नंबर पे मेरे भाई। इसी तरह चावल आप मुझे बताएं कोई गरीब आदमी खरीद सकता है? वरना छुट्टी का दिन होता था, लोग क्या कहते थे, आज तो बिरयानी बना लेनी, चावल आपकी खरीद से बाहर है। हाँ। गंदम दुनिया में आप 8वें नंबर पे हैं, आप खा नहीं पा रहे, भूखे हैं हम लोग। और उस पे मेरा भाई कह रहा है, बड़ी शर्मनाक बात है कि जी हम लोगों ने लंगर खाने लगा लिए। ओ मेरे भाई, लोगों को मोहताज ना बनाए, लोगों को फकीर ना बनाए। हमारा मुल्क जो है ना आपने गिरवी रख के फकीर बना दिया है, तो अवाम को फकीर ना बनाए कि आए ढीठ बन के, जो नहीं कमाते थे वो और ना कमाएं, कोशिश ना करें। नौजवानों को आप कहेंगे ये लाइन में खड़ा होके आप खाना खाएं और घर में सो जाएं और हमारी गवर्नमेंट पे कुछ ना कहें। आप दूसरी चीज देख लें कि कपास हमारा दुनिया भर में यानी 4थे नंबर पे है। तन ढापने के लिए कोई शख्स कपड़े नहीं खरीद सकता। उसकी वजह क्या है? ये सारी वजह महंगाई है। हमने मान लिया जी कि दुनिया भर में, आप ही की बात को बड़ा कर देते हैं कि दुनिया भर में पेट्रोल की जो ना महंगाई हो रही है, तो पेट्रोल बढ़ रहा है। लेकिन चीनी, आटा, गंदम, चावल, कपास, इन चीजों में तो हम खुद कफील है ना। तो ये चीजें क्यों आउट ऑफ रेंज हो रही हैं? हम क्यों नहीं खरीद पाते? एक गरीब इंसान दाल खरीद नहीं पा रहा। फिर इनका ये कहना तो पेट्रोल बढ़ेगा तो फिर रेट तो बढ़ते हैं। देखिए एक चीज है कि रेट बढ़ रहा है, लेकिन आपकी अपनी जो बरामदाद है उसमें क्यों इतना बढ़ रहा है भाई? उसमें तो रिलीफ दें। मटर क्या अमेरिका से आ रहा है? मटर क्या चाइना में भेज रहा है जो 400 किलो आपको बिक रहा है? आप क्या टमाटर देखिए टमाटर जो थे क्या वो आप लेकर आ रहे हैं अफगानिस्तान से ला रहे हैं, क्या ईरान से ला रहे हैं, क्या इराक से ला रहे हैं? वो आपने 400 भाई मेरी बहन जिस चीज को खान साहब अच्छी नजर से देखते हैं और कहते हैं इस पे मैं जो है ना गिरफ्त रखूंगा, मैं खुद इसकी इसको जज करूंगा, वो चीज आउट ऑफ रेंज हो जाती है। तो मेरी तो खान साहब से भी रिक्वेस्ट है, प्राइम मिनिस्टर हैं बेशक सिलेक्टेड ही सही, काबिल एहतराम है हमारे लिए, क्योंकि हम इज्जतें उछालने वाली पार्टी नहीं, क्योंकि हमें ये ट्रेनिंग ही नहीं दी जाती है। तो खुदारा वो किसी चीज की जो है ना एक्शन ना लिया करेंगे। जब एक्शन लेते हैं तो वो चीज इतनी नायाब हो जाती है कि हमारे मुल्क से ही गायब हो जाती है। तो अवाम, गरीब अवाम की दस्तरस में तो वैसे ही नहीं है। ये इन लोगों ने अगर 2 साल रह जाते हैं, अल्लाह ना करे कि मजीद 2 साल इनकी हुकूमत चले, अगर 2 साल ये रह जाते हैं तो समझ ले वाकई सुकून 22 करोड़ आवाम को कब्र में मिलेगा। बाकी ये हमारी दुनियादारी तो खराब कर दी इन लोगों ने। क्या कहते हैं कि अब खान साहब को किसी चीज पे बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि फिर वो चीज नायाब हो जाती है, ऐसा है? क्यों है वो? और वाकई नजर आ रहा है कुछ, हाँ नजर लग जाती है। इमरान खान फोबिया बहुत सारे लोगों का हो गया, ख्वाबों में भी उनको इमरान खान नजर बाकी 22 करोड़ आवाम को नजर आ रहा है कि बताने वाली शख्सियत। क्योंकि मैं आपको बताऊं, इन्होंने बात की गंदम, चीनी, गन्ना। देखिए इस दफा क्या हुआ, पहले क्या होता था, किसानों को तकरीबन 3000 रुपए मिलते थे 100 किलो पे गंदम अगर वो काश करता था, तो 3000 का इन्होंने रेट रखा हुआ था। किसान बेचारे का वही बुरा हाल, ना उसको कपड़े पहनने के, ना खुशहाली, ना कुछ। अगर कोई बीमारी आ जाती थी तो वो उससे कर ही नहीं था सारा तो इससे क्या हुआ कि लोग ज़राअत के शोबे को छोड़ के शहरों में आने लग गए। किसान अपना जमीनें छोड़ के शहरों में आने लग गए, मजदूरियां करने लग गए। हमने क्या किया, हमने उनका अब 100 किलो की गंदम की बोरी 5500 में ले रहे हैं, उसका रेट बढ़ाया। देखिए अब एक 100 किलो की बोरी अगर गंदम हम 55 रुपए किलो हम उनसे लेंगे तो उसका रेट ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। या तो हम अपने मुल्क के किसानों को, गरीबों को मार दें, या फिर थोड़ा उन पे भी थोड़ा वो करें कि खुशी खुशी। देखिए अगर ये ज़राअत और ये चीजें खत्म हो गई ना, तो ये तो बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं
जब ये सारी चीजें इंपोर्ट होने लग गई तो फिर इनको पता चलेगा जो इन्होंने हाल किया हुआ है, पहले 70-80% चीजें हम इंपोर्ट करने पहले से ही कर रहे हैं, जो इनकी 2 बारियां ले लेके पॉलिसीज बनाई हुई थी। हम तो चाह रहे हैं किसान खुशहाल हो, कि वो शौक से अपनी मतलब चीजें उगाए, हमारे लिए शहरों के लिए उगाए, तो उसका भी हक बनता है कि उनके भी रेट बढ़ाए जाए। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये हो गई कि गंदम, आपने पिछले दौर में देखा कि इन्होंने जखीरा की हुई थी सिंध में, जब छापे लगे तो गंदम को कहाँ गए जी, चूहों ने खा गई, चूहे खा गए। इन्हीं के हेल्थ मिनिस्टर, इन्हीं के जो वो बयान देते रहे। तो ये सिंध में अच्छा सबसे ज्यादा शुगर मिले जरदारी और ओमनी ग्रुप की है सिंध में। इन्होंने शुगर मिल्स को अपनी क्रशिंग टाइम लेट कर दिया कि थोड़ा और बहरान पैदा हो। मुल्क अवाम को कहते हैं हम अवामी लोग हैं, तंग अवाम को कर रहे हैं। इमरान खान को क्या फर्क पड़ रहा है? इमरान खान देखें वो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बिल्कुल नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो उसको पता है कि अवाम उनके साथ है। आप लोग अवाम को खामखा तकलीफ पहुंचा रहे हैं, एक चीज जो सिस्टम से चल रही थी आप उसको जानबूझ के रोक के लेट कर रहे हैं। दूसरी बात हो गई पानी का मसला आया, पानी के मसले पे इन्होंने बहुत शोर डाला। वो भी इन्हीं के दौर में इन्हीं के मिनिस्टर ने कहा कि हमारे वडेरे हमें पानी नहीं लेने दे रहे, आम आवाम को हमारे वडेरों ने पानी नहीं लेने दिया, वो बेचारे बहुत इन्हीं के उसमें वो भी करप्शन में अपना कर रहे हैं। फिर बात आ गई कि उसकी आपने बात की इन्होंने कि इमरान खान जो एक्शन लेते हैं जिसपे अल्हम्दुलिल्लाह वो ऐसा शख्स है कि वो बिल्कुल हर चीज पे उसकी नजर है, ठीक है, और हर चीज पे एक्शन लेते हैं। देखें तरीन की जहां की बात इन्होंने की, जहांगीर तरीन की, उनका भी किसी उसमें अगर कोई नाम आया तो उनको हटा दिया। वो ऐसा नहीं है कि एक बंदा करप्शन ज्यादा है और उसको साथ चलाए, जिसका पता चल रहा है उसको हटा रहा है मुल्क की खातिर। एक शख्स को ना शोहरत की कमी है, ना पैसे की कमी है, ना उसको किस चीज की कमी है। दुनिया की आज भी जिस दुनिया में जिस मुल्क में जाता है लोग उसके इस्तकबाल में खड़े हो जाते हैं, लेकिन वो सारा कुछ जो भी कर रहा है पाकिस्तान की खातिर कर रहा है। पाकिस्तान सबसे पहले उसने अपने बच्चों की फिक्र, देखिए उसके 2 बेटे हैं, हर बंदे को अपनी औलाद प्यारी होती है, उनकी इतनी फिक्र नहीं कर रहे जितनी पाकिस्तान में पाकिस्तानियों की फिक्र में लगे हुए हैं। तो ये मामलात ऐसे नहीं है। इंशाल्लाह ताला हमें बड़ी उम्मीद है, आने वाला वक्त बेहतरी का वक्त है। हमारे ही दौर में आप देखें हमने 2028 तक कहा था कि 10 डैम बनाएंगे पाकिस्तान में, और उन पे काफियों पे काम शुरू हुए। इंशाल्लाह ताला हमारे ही दौर में आप देखेंगे कंप्लीशन की तरफ ये सारी चीजें जाएंगी। हमारे ही दौर में इंशाल्लाह ये कराची जो हमने ये इन्होंने जो सर्कुलर रेलवे का हमने ऐलान किया, हमारे ही दौर में इंशाल्लाह ग्रीन लाइन बसें जो इनके मिनिस्टर ऐलान करते रहे जी 40 आ रही है, 1000 आ रही है, 2000 आ रही है, 13 साल से हम सुनते रहे। लोग बेचारे रिक्शों में और वैगनों में सफर करते हैं, जो एक दफा उतरता है तो उसको पता नहीं होता मेरे कपड़े कहां से फट जाएंगे या कहां से काले हो जाएंगे। वो ग्रीन बसें आ गई, हमारे ही दौर में आई, और इंशाल्लाह ताला नवंबर एंड में या दिसंबर के शुरू में इमरान खान आएंगे, उसकी इंशाल्लाह इनॉग्रेशन करेंगे, और आप इन रोडों पे उनको चलता हुआ देखेंगे कराची में। ठीक है जी, अभी हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, फिर ब्रेक से वापस आके आपसे भी बात करेंगे। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आज हमारे साथ 2 गेस्ट मौजूद हैं, दोनों न्याजी हैं और अलग अलग पार्टी से हैं, राहें इनकी अलग हैं। अब देखना ये है कि कौन से न्याजी ठीक हैं और कौन से न्याजी ठीक नहीं है। इस तरफ आती हूँ, ज़रा बताएं, ये आज तो बड़ा अच्छा हो गया, मैंने बड़ा गौर किया, अभी देखा तो न्याजी मतलब नाम के बाद, तो ये बताएं ये फिर बन क्यों नहीं रही, क्यों मिल के काम नहीं हो रहा और ये क्यों इतना सारी चीज़ें हो रही, इसकी वजह क्या है? देखिए अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपनी कास्ट पे फख्र है, ऐसी कोई इशू नहीं है। और वजह ये है कि जो मेरे दाएं तरफ बैठा हुआ मेरा भाई है इरफानुल्लाह न्याजी साहब, और आपके बाएं तरफ बैठी हुई है मसरत न्याजी साहिबा। फ़र्क सिर्फ ये है कि ये यू टर्न वाले न्याजी हैं, ये झूठ का साथ देते हैं, मैं आवाम का साथ देती हूँ। फ़र्क इतना है क्योंकि अगर गलत हमने कभी ये नहीं कहा कि हमने 100% डिलीवर किया। हम कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अगर कोई गलती कोई कोताही होती है तो उसको सही करने में जब आवाम हमें इंडिकेट करे या आप जैसे एंकर हमें करते हैं, तो हमने कभी उसको ये नहीं कह दिया कि जी
جب خان آیا تھا تو یہ تھا, اب خان نہیں تھا تو یہ تھا. دیکھیں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی تو پیٹرول 60 روپے تھا, ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی تو آپ کا جو ڈالر تھا وہ 80 to 75 تھا. اب خان آیا ہے, ایماندار ہے, تو 170 کو بھی کراس کر گیا ہے. چینی پاکستان پیپلز پارٹی جو یہ کہتے ہیں کرپشن زدہ ہے, اس میں 45 روپیز کے جی تھی. اب خان چونکہ ایماندار ہے تو چینی جو ہے نا 145 بلکہ 150 کو بھی کراس کر گئی ہے. پیپلز پارٹی بقول ان کے کرپٹ تھی تو آٹا جو تھا نا 40 روپے 45 روپے کے جی تھا, اب جو ہے نا 70 کو کراس کر گیا ہے. مرغی جو ہے نا 150 160 روپے کے جی تھی. اب خان چونکہ ایماندار ہے تو مرغی آپ کو 400 سے بھی کراس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب دیکھیں پیپلز پارٹی ان کی نظر میں کرپٹ تھی تو یہی آپ کے ٹماٹر مٹر 30 روپے 40 روپے حد ہے تو 50 روپے 60 روپے سے ابو کبھی نہیں گئے تھے. خان چونکہ ایماندار ہے تو مٹر نے بھی ٹماٹر نے بھی ہم لوگ کی معیشت کہتے ہیں کہ سٹرونگ ہے, اس کے باوجود جو ہے نا انہوں نے چیخیں نکال دی, 400 روپے کو لے گئے. خان چونکہ ایماندار ہے تو اس نے لنگر خانے لگا دیے. پیپلز پارٹی چونکہ عوامی پارٹی ہے تو انہوں نے لنگر خانے نہیں لگائے. انہوں نے جن خواتین کے پاس, یہی میرے بھائی کہہ رہا ہے نا کہ سندھ میں ان خواتین کے پاس جن خواتین کو کام کرنا چاہتی تھی, ان کی زمین نہیں تھی, ان بے زمین ہاریوں کو خواتین کو زمینیں الاٹ کی, انہیں ٹریکٹر دیے, انہیں ٹرالی دی. یہ تمام چیزیں جو خواتین پڑھنا چاہتی تھی تو انہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے انہیں جو ہے نا ان کے کام سکھائے گئے. اگر وہ گریجویٹ ہیں تو انہیں ساتھ میں اسکالرشپ بھی دے دی گئی 4000 روپے, میٹرک ہے تو 2000 اسکالرشپ بھی, اور وہ انہیں مختلف چیزیں جیسے پالر ہے یا کپڑے سٹیچنگ کرنا ہے یا دیگر جو چیزیں ہیں جو سیکھنا چاہیں وہ بچیاں یا ینگسٹر لڑکے سیکھنا چاہیں. اگر کسی نے ماسٹر کیا تو انہیں 6000 روپے اسکالرشپ بھی تھی اور یہ چیزیں سکھائی جا رہی تھی. تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کرپٹ ہے. آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا دیا ہوا نام, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا دیا ہوا نام, اس کو ہٹا کے آپ احساس پروگرام کا نام دے دیتے ہیں. تو آپ کہتے ہیں کہ جی یہ لایا تو خان لایا. او میری بہن, خان لایا تو کیا لایا؟ خان لایا میں سمجھتی ہوں عوام کے لیے کفن لایا, جو پاکستان پیپلز پارٹی نہیں لاتی. ہم نے یہ نہیں کہا کوئی ایک چیز آپ مجھ سے گنوانا شروع کریں, آپ اور میں بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہیں, تو یہ شعور آپ کو شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے دیا, آپ کو شناختی کارڈ کی شناخت ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے دی. پاسپورٹ اس وقت ایسے لوگوں کے پاس ہوتا تھا جن کا تصور نہیں ہوتا تھا, جو امیر کبیر ہوتے تھے, وہ ہر خاص و عام شخص کے پاس پہنچایا. آپ کو ملک سے باہر اگر جابز کریٹ کر کے دی تو شہید بابا نے کر کے دی. اگر شہید محترمہ رانی آتی ہیں تو جو تکالیف انہوں نے جیل میں ایک ڈکٹیٹر سے لڑتے ہوئے فیس کی تو وہ انہوں نے دیکھا. تو خواتین کے لیے الگ وومن بینک بنایا, یونیورسٹیز بنائی, الگ سے پولیس اسٹیشن بنائے تاکہ خواتین ہو تو خواتین کو بہتر انداز میں سمجھا سکیں. وومن جیل الگ سے کر دی. یہ تمام چیزیں پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ہوئی ہیں. آپ کے دور میں ہوا کیا ہے مجھے بتا دیں. چلے جی یہ 13 سال کا رونا روتے ہیں, انشاءاللہ آنے والی جب تک پاکستان قائم ہے, اللہ پاک اس کو قائم و دائم رکھے, تو جب تک قائم ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ دیکھیں گے. سلیکٹڈ ہونا ایک الگ بات ہے. آج میرا بھائی بیٹھا ہوا ہے, آج یہ بیٹھا ہوا ہے, میں ان سے کوئی وہ نہیں ہوں, یہ بیچارہ سچ بولتا ہے لیکن مجبور ہے, ہاتھوں مجبور ہے ان لوگوں کے کہ اس نے غلط بیانی کرنی ہی کرنی ہے. میں آپ کو آج کہتی ہوں خان صاحب کے 2 سال گزرنے دیں, مشکل سے بھی ہو سکتا ہے 2 سال پہلے بھی, اس سے بھی میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہو سکتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ صحیح معنوں میں عوامی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی ہے اور ڈیلیور کرتی ہے. تو دیکھیں ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہماری پیپلز پارٹی آئی تو اس نے یہ کچھ کر دینا. ہاں میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا نوجوان قائد ہے, وہ انشاءاللہ نئی قیادت کے لیے, نئے لوگوں کے لیے وہ سوچ رہا ہے, وہ کر رہا ہے. یا مہنگائی کر رہے ہیں تو وہ روڈوں پہ لے آ رہے ہیں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ پی ڈی ایم نے جب کہا تھا کہ استعفے دے دیں, انہوں نے کہا کہ جو کچھ بھی ہوگا وہ پارلیمنٹ کے اندر ہوگا, جمہوریت کے اندر رہ کر ہوگا. تو ہم ویژنری لوگ ہیں, ہم ان کی طرح اوپر سے لائے ہوئے لوگ نہیں. جو اوپر سے لائے ہوئے لوگ ہوتے ہیں وہ عوامی نہیں ہوتے اور انہیں عوام کا درد کبھی بھی نہیں ہوتا. انہیں درد نہیں ہوگا اور 5 سال بعد
میں یہ لفظ کبھی بھی نہیں کہہ سکتی ہوں، لیکن جو حشر عوام ان کا کرے گی، جو استقبال ان کا عوام کرے گی، وہ یہ بھگتیں گے اور عوام بھگتے گی. پلڑا بھاری لگ رہا ہے، کیا کہیں گے اس پہ؟ کافی ساری باتیں چیزیں تو ایسے ہو رہی ہیں کہ جیسے پتہ نہیں دودھ کی نہریں بہ رہی ہوں سندھ میں. انہوں نے تو ایسے ہماری بہن نے گنوایا کہ بس آپ بھی گنوا دیجیے. ٹھیک ہے نا. دیکھیں میں بتاؤں، بات آ گئی ووٹوں کی. سندھ پہ لے لیتے ہیں، چلے سندھ کی بات ہو رہی ہے. سندھ پہ اسپتالوں کا حال آپ دیکھ لیں، اچھا اسکولوں کا حال آپ دیکھ لیں. اسکولوں کا حال کیا بتائیں، ان کے وزیر اعلیٰ صاحب ابھی انوالو ہیں. 5500 کی ٹیبل ڈیسک 29,000 میں خرید رہے تھے وہ. باقی میں کیا گنواؤں. ہو سکتا ہے آپ نے مہنگائی کی ہے، مہنگی ہو گئی ہو. ہاں مہنگی ہوگی 29 سے 5500 والی 29,000 میں. اچھا ہمارے پوچھ لیں گے، کوئی ہمارے بات نہیں. ایک اپوزیشن اچھا جواب ملے لیڈر گا بنایا گیا عمران خان نے، علیم عادل شیخ کو. ان کے اوپر انہوں نے اتنے پریشر ڈالے کیونکہ وہ شخص ایسا ہے کہ پورے سندھ میں جا کے ان کو ایکسپوز کر رہا ہے. آج بھی پچھلے ایک ہفتے میں ہمارے 3 کے 4 پروگرام ہوئے سندھ میں. ہزاروں کی تعداد میں سندھی لوگ، سندھ میں بسنے والے لوگ اس پروگراموں میں آئے. نہ آتے نا، ہم نے تو کوئی دیکھیں، ہم تو کہہ رہے ہیں ڈیلیور نہیں کر رہے، مہنگائی کر رہے. لوگ آئے. کے پی کے میں آپ دیکھ لیں کہ عمران خان کے ٹائیگر جلسہ کر رہے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں. نہ آئے. کل اسلام آباد میں اسد عمر نے ایک جلسہ کیا. جیسے ہی عمران خان نے کیبنٹ کا اجلاس کیا، یقین کریں عمران خان آکسیجن دے دیتا ہے ان کے منسٹر کو. جب ہمارے آکسیجن نکلی، جب باہر نکلے، کل اسلام آباد میں دیکھیں ہزاروں کی تعداد میں لوگ آ گئے اسد عمر کے اس جلسے میں. نہ آتے. یہ لوگ جب سے عمران خان کی گورنمنٹ آئی ہے، میں تو بلاول صاحب کا بیان سن کے تھک گیا. جی 31 دسمبر آخری ہے، 31 دسمبر آخری ہے جی. پتہ نہیں کون سی 31 دسمبر ہے شاید اس بار. آج یہ پھر اکٹھے ہو رہے ہیں ریگل چوک پہ. اچھا اب وہاں بیچارے لوگوں کا کاروبار کورونا کی وجہ سے، ویسے انہوں نے بند کر رکھا، 6 دن کاروبار بند کیا رکھا. ٹائمنگ کی شارٹیج دی رکھی. بڑی مشکل سے کام شروع ہوئے. آج یہ ریگل پہنچ رہے. بھائی اگر آپ نے کرنا ہے تو بھائی کسی میدان میں کر لیں. ان کو پتہ ہے کہ اگر میدان میں جائیں گے تو لوگ نہیں ہوں گے. تو ریگل چوک چھوٹی سی جگہ ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، وہاں بھائی احتجاج کرنے جا رہے ہیں تو عوام کو تنگ کرنے جا رہے ہیں. ان کو پتہ ہے عوام نے ہمارے ساتھ چلنا ہی نہیں ہے، صرف ان کو تنگ کرنے کی والی بات ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ بھی کر لیں، ہمیں پی ڈی ایم کی اور ان کے ریلیوں کی پرواہ ہی نہیں ہے. ہم اس وقت بہت زیادہ ہماری گورنمنٹ پریشانی میں ہے. کس طرح اس مہنگائی کو ختم کیا جائے، عوام کو ریلیف دیا جائے. پوری طرح ہمارے پوری احساس پروگرام کی ٹیم متحرک ہوئی ہے اس میں کہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے عوام کو ریلیف دیا جائے. عمران خان نے کہا کچھ بھی کرو، جیسے کرو، عوام کو ریلیف دیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ڈے بائی ڈے جس طرح انہوں نے ایک ماحول بنایا تھا کہ بھائی بڑے خوشیاں، اور یہ پہلے میں بتا چکا ہوں کہ بھائی اب آج گورنمنٹ گئی، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہم پورے 5 سال پورے کریں گے اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہی لوگ دوبارہ انشاءاللہ تعالی عمران خان کا جھنڈا تھام کے، جو گھروں میں بیٹھے ہیں اس وقت، لیکن امید عمران خان بھی لگا کے بیٹھے ہیں کہ یہی شخص ہمیں اس مسئلے سے نکالے گا اور دوبارہ انشاءاللہ تعالی آنے والے 2023 میں یہی پورا پاکستان ڈبل کی تعداد میں انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوگا. اور ہم یہ جو ہمیں ایک گورنمنٹ ہمیں ملی، اس میں ایسا ہوا کہ کچھ معاملات کچھ جگہوں پہ ہمارے کینڈیڈیٹ اچھے نہیں تھے، جس کی وجہ سے وہ جیت نہیں سکے. تو ہمیں تھوڑا نمبر گیم میں تھوڑی پرابلم آتی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں اپنے اتحادیوں کو شامل کرنا پڑا. اتحادیوں کی اپنی ڈیمانڈز ہوتی ہیں گورنمنٹ چلانے کے لیے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آنے والے انشاءاللہ 2023 میں ہم 2/3 اکثریت سے جیتیں گے اور اس ملک کو جو ہمارے وعدے تھے، جو ہم نے پرومسز کی تھی، خاص طور پہ 10 ڈیم بنانے کی، وہ ہم پوری کریں گے. سڑکوں کا جال انشاءاللہ تعالی، موٹر ویز یہ ہماری دور میں انشاءاللہ حیدرآباد سے سکھر تک کمپلیٹ ہوگا. سندھ میں جس طرح عمران خان اسپیشل مطلب کین ہے اس معاملے میں کہ سندھ کے لوگوں کو اس غربت سے اور سرداری نظام سے نکالنا ہے. ہم نے وہاں نعرہ دیا کہ بھائی سرداری نظام نامنظور، کیونکہ بیچارے ان کو تو یہ کوئی الیکشن میں کھڑا ہو جاتا ہے تو اس کو تو دوسرے دن اس کا وہ حال کرتے ہیں کہ آپ جیسے دیکھیں ناظم جوکیوں کا کیا حال کیا انہوں نے. تو یہ تو بالکل بدماش بنے ہوئے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی سندھ میں جیسے 2018 میں ان کے وڈیروں کے سامنے خورشید شاہ جیسا بڑا بگ جائنٹ کے سامنے ایک ہمارا عام سا بندہ کھڑا ہوا اور 6000 ووٹوں سے ہارا، اور خورشید شاہ کو اس کے خوف سے اور عمران خان کے خوف سے گھر گھر جانا پڑا
लोगों की मिन्नतें करनी पड़ी कि हमें वोट दो, हमें वोट दो। उसको पता था मैं हार रहा हूं। तो ये हालत है कि वडेरे घरों से निकले पहली दफा, वरना वो तो घरों से ऑर्डर कर देते थे, भाई वोट डाल दो, डब्बे भर दो। इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कराची के हालात भी आप देखेंगे। हमें कराची ने मैंडेट दिया, हमने ही कराची संभालना है, और आज भी कराची इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है। आप देखेंगे आने वाले दिनों में आपको चेंजेस नजर आएंगी, सिंध में भी नजर आएंगी, पूरे पाकिस्तान में। अच्छा, हेल्थ कार्ड हमने मुतारिफ कराया, 10 लाख तक इंश्योर, उसमें आप हर तरह का इलाज। अब तो हमने उसके साथ प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी कनेक्ट कर दिए हैं कि अगर सरकारी हॉस्पिटल तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी आप जाएं, स्टेट लाइफ इंश्योरेंस के साथ मिलके उनका इलाज वहां होगा। 1 जनवरी से पूरे पंजाब में ये हेल्थ कार्ड मिलना शुरू हो जाएंगे। देखिए, ये जैसे जैसे हम टाइम गुजर रहा है, हम पूरी कोशिश में हैं, लेकिन उसके साथ जब हमें गवर्नमेंट मिली तो कर्जों से जकड़ी हुई गवर्नमेंट। फिर उसके बाद 2020 में हमने कहा था 2020 हमारे मुल्क का बेहतरी का साल होगा, लेकिन उसमें कोविड आया। क्या हाल हुआ, दुनिया का क्या हाल हो गया। जिस तरह इमरान खान ने अपनी पॉलिसी दी स्मार्ट लॉकडाउन की, आप देखें हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री बूस्ट कर रही है, हमारी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री बूस्ट कर रही है, हमारी सीमेंट इंडस्ट्री बूस्ट कर रही है। लेकिन महंगाई तो है, महंगाई देखें, महंगाई पूरी दुनिया में उसका असर आया है, और उसको हमने ही इंशाल्लाह निकालना है अल्लाह ताला की मदद से। और आने वाले दिनों में आप देखेंगी कि आपको ये नया पाकिस्तान इंशाल्लाह ताला बनता हुआ नजर आएगा। ठीक है जी। अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी जो वडेराना एक निज़ाम है, इस पे तो उंगली उठती है, और ये है, अगर आप जाके देखें ये है चीज़ है, इस पे तो मतलब मैं भी बोलना चाहूँगी ये है, इसको ख़त्म होना चाहिए। और क्योंकि इसकी वजह से आप देख सकते हैं कि लोग कितना दबते हैं और उनके साथ कितना जुल्म होता है। एक इस चीज का, क्योंकि यहाँ से भी सवाल आया और मैं भी ये सवाल करना चाहती हूँ, क्योंकि पीपल्स पार्टी जब इतना काम कर चुकी है और इतना हक सच पे बोलती है, तो पीपल्स पार्टी इस पे एक्शन क्यों नहीं? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि जो ज्यादती है जो नाजिम चौकियों के साथ हुई, मेरा भाई ने भी उसको इंडिकेट किया और आप भी कर रही हो। सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि ये इमरान खान की गवर्नमेंट नहीं है कि तरीन का अगर करप्शन में नाम है और तरीन ही की वजह से चीनी जो महंगी हुई है, मैं समझती हूँ तरीन की वजह से हुई है, क्योंकि जो जिस पे खान साहब लोडे खाते रहे जहाज पे उनके, तो उसका आउटपुट साथ मिलाकर नहीं सही तो साइड लाइन पे ही सही वो मिल रहा है उनको। दूसरी बात ये कि देखें, नाजिम चौकियों के साथ जो कुछ हुआ बहुत बुरा हुआ, हम उस पे नहीं जा रहे, लेकिन फिल फॉर एक्शन लिया गया और देखें गिरफ्तार किया गया, उस पे FIR लॉन्च हुई, फिल फॉर गिरफ्तार हुआ। देखें, हुकूमत वक्त आप गिरफ्तारी करवा सकते हैं, आप उस पे FIR लॉन्च करवा सकते हैं। गवर्नमेंट जो है ना किसी को फांसी नहीं दिलवा सकती है, चाहे किसी की भी गवर्नमेंट हो, क्योंकि ये इदारे जो है ना जहां तक अपना इदारों का काम है वो करते हैं, उसके बाद हमारी मोअज़्ज़िज़ अदालतों का काम है कि वो उसको किस लाए अमल पर ले जाती है। ठीक, एक चीज क्लियर हो गई। दूसरी, मेरे भाई ने कहा कि 2023 आएगा तो अवाम जो है ना इससे ज्यादा हमारे साथ खड़ी होगी, यकीनन खड़ी होगी, मैं इसको मानती हूँ खड़ी होगी। हो सकता है मैं भी इनके साथ खड़ी हूं, क्योंकि इन्होंने 1 करोड़ नौकरियां दे दी, इन्होंने 50 लाख घर दे दिए, इन्होंने 350 डैम बना दिए, इन्होंने मईशत को बहुत ज्यादा बूस्ट किया, और मईशत को बूस्ट करने की वजह से जो है ना महंगाई कम हुई। अच्छा, अब जो है ना कर्ज लिए गए, आप लोगों ने कर्ज लिए, मैं उन्हीं की बात कर रही हूँ ना। ये सब कुछ हुआ, और खान साहब जब आए, क्योंकि खान साहब ने कंटेनर पे खड़े होकर वादा किया, वो वादा क्या था कि अगर मैं IMF के पास चला जाता हूँ तो समझ लो मैं खुदकुशी कर लूंगा। तो खान साहब ने खुदकुशी इसलिए नहीं की कि हो सकता है बाहर आके ना उन्होंने कागज का जो है ना एक बनाया हो दुपट्टा टाइप का या कोई रस्सी टाइप की, उससे खुदकुशी कर ली हो, तो खान साहब का वेट ज्यादा है, हाइट भी ज्यादा है, तो वो जो है ना बार बार फट रहा हो, तो उस किस्म का शायद वो पेपर बना रहे होंगे PTI वाले जिससे वो खुदकुशी कर सके। बात दरअसल ये है कि चले जी, सब आप कहते हैं कि जी पीपल्स पार्टी ने ज्यादा लिया, सबसे कम जो है ना, सबसे ज्यादा कम कर्जा पीपल्स पार्टी ने लिया, उससे ज्यादा कर्जा नून ने लिया, और अब खान साहब की गवर्नमेंट ने तो इस हद तक कर्जा ले लिया है कि मैं समझती हूँ कि अगर 1 रुपया कर्जा था ना तो मेरा आने वाला बच्चा 1000 का मकरूज हो गया है। तो इतना तो कम कर्जा इन्होंने लिया है, क्योंकि इन्होंने वादा किया था मैं खुदकुशी कर लूंगा। इन सारी अच्छी बातों की वजह से ना सारे पीपल्स पार्टी के लोग या इधर उधर के लोग छोड़ के ना वो PTI ज्वाइन कर लेंगे। शर्म नहीं आती इन लोगों को इस किस्म की बातें करते हुए कि क्या बात कर रहे हैं आप
کہ ہمارے ساتھ ہوں گے. کس موضوع پہ ساتھ ہوں گے, کیوں کر ساتھ ہوں گے بھائی؟ آپ نے عوام دیکھیں کتنی عرفان کتنی شرم کی بات ہے. آپ کہہ رہے ہو کراچی کے اندر یا پورے پاکستان میں جہاں جہاں ضمنی الیکشن ہوئے پی ٹی آئی کو منہ کی کھانی پڑی, آپ اسی طرح کی تعریفیں کر رہے ہیں. میں آپ کو بہت اچھا انسان سمجھتی ہوں اور ہیں, اللہ کا شکر ہے. آپ جتنی تعریفیں کر رہے ہیں, جیسے آپ کا شیدہ ٹلی جس کو خان صاحب کہتے ہیں کہ جی اس کو کوئی چپڑاسی نہ لگائے, وہ جو ہے نا چپڑاسی صاحب خان صاحب کے اتنی یقین کرے تعریفیں کرتے ہیں کہ اگر وہ شخص اللہ پاک کی اتنی تعریف کرتے اور اللہ پاک کے سامنے جھک کر اتنی بات کرتے, عوام کی تعریف اتنی کرتے کہ مہنگائی ہو رہی ہے, تو یقیناً آج وہ ولی ہوتے. تو اس طرح کی باتیں یہ لوگ کرتے ہیں کہ دیکھیں آپ ایڈمٹ کریں کہ مہنگائی آپ کی وجہ سے ہوئی, کہ آپ نے بہت زیادہ قرض لیے, آپ باقی کو آپ کمپیریزن کرتے ہو فلاں ملک میں اتنا پیٹرول ہے ہمارا اس سے, آپ ان کی کرنسی سے جو ہے نا آپ کمپیریزن نہ کرو نا. آپ کی کرنسی اگر جو ہے نا آپ دے رہے ہیں 16,000 روپے یا 18,000 روپے ایک مزدور کو, سندھ نے کی 25,000 روپے, اس سے کمپیریزن کر لیں آپ غریب کے کتنے ہمدرد ہیں. بات دراصل یہ کہ آپ کہتے ہو انڈیا سے کرتے ہو کمپیریزن, آپ کرتے ہو بنگلہ دیش سے کمپیریزن. بنگلہ دیش کا 1 ٹکا ہوتا تھا, ہمارا 1 روپے اس کو ملنا برابر ہونا بڑا مشکل ہوتا تھا. آج ٹکا کہاں چلا گیا, ہم کہاں کھڑے ہوئے. معیشت تو انہوں نے کہا کہ ہم نے بوسٹ کر دی ہے. پھر میرا بھائی فرما رہا ہے کہ ریگل پہ یہ لوگ کر رہے ہیں دھرنا کر رہے ہیں. بھائی ریگل پہ کر رہے ہیں نا, آپ کی طرح جو ہے نا ملک کو کتنا ٹائم آپ نے بلاک کر کے رکھا, اس وقت آپ کو سمجھ میں ہی نہیں آئی. پھر کہتے ہیں خان آیا تباہی لایا. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لے کے آئے. شو کا ٹائم بالکل ختم ہو چکا ہے, تو نیکسٹ ٹائم پھر انشاءاللہ آپ سے بات ضرور ہوگی. اچھا جی ناظرین, آج مہنگائی پہ بات ہوئی اور بہت ساری بات ہوئی, کوشش ہوئی کہ دونوں طرف کے بات آپ کو سنائی جائے, آپ کو پتہ چلے, کیونکہ عوام پریشان ہے اس ٹائم. عوام خود جج کر لے کہ کہاں سچائی ہے, کہاں رائے حق پہ ہیں اور کہاں جو ہے وہ جھوٹ ہے, وہ سب عوام خود فیصلہ کرے گی. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو اسکرین پہ ساری چیزیں دکھانا. تو خوش رہیں, آباد رہیں. کل پھر حاضر ہوں گی ویکینڈ شائن ود اینیشا. اپنی ہوسٹ اینیشا کو دیں اجازت. اللہ حافظ.